नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। सियासत की खबरों में आप सबका इस्तकबाल है। नोटबंदी मसले पर पार्लियामेंट की कार्रवाई रोकने वाली अपोजिशन जमातों पर सख्त तनकीद करते हुए वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने आज इल्ज़ाम आयद किया कि ये जमातें बदउनवान अफराद को बचाने की इस तरह कोशिश कर रही है जिस तरह पाकिस्तान दहशतगर्दों की हिफाजत के लिए सरहद पार से फायरिंग करता है। उन्होंने कहा कि नोटबंदी की वजह से काले धन का इंकशाफ हो गया है। इसके अलावा कई अफराद के काले मन यानी सियाह दिल का भी इंकशाफ हो गया है। मोदी ने बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी कैंपस में एक तकरीब से खिताब करते हुए कहा कि कई लोग कहते हैं कि मैंने इतना बड़ा कदम उठाते हुए इसके नतायज व अवाक़िब के ताल्लुक़ से गौर नहीं किया। हकीकत यह है कि उन्होंने जिस बात पर गौर नहीं किया था वो ये है कि कई सियासी जमातें और कायदीन बदउनवान अफराद को बचाने के लिए आगे आए हैं, लेकिन इन्हें खुशी है कि काले धन को बेनकाब करने के लिए शुरू करदा मुहिम के नतीजे में कई काले मन भी मुनकशिफ हो गए हैं। एक अचानक फैसले में दिल्ली के लेफ्टिनेंट गवर्नर नजीब जंग ने अपने ओहदे से इस्तीफा पेश कर दिया है। नजीब जंग ने आम आदमी पार्टी के साथ तवील टकराव के बाद अपने ओहदे से इस्तीफा दे दिया। नजीब जंग के दफ्तर ने इस्तीफे की वजूहात बताए बगैर कहा कि उन्होंने अपना इस्तीफा मरकजी हुकूमत के सुपुर्द कर दिया है। 65 साला नजीब जंग साबिका IAS ओहदेदार हैं और उन्होंने दिल्ली के लेफ्टिनेंट गवर्नर की हैसियत से 9 जुलाई 2013 को अपना ओहदा संभाला था। इनके दफ्तर से जारी करदा एक बयान में कहा गया है कि लेफ्टिनेंट गवर्नर नजीब जंग ने अपना इस्तीफा हुकूमत हिंद को पेश कर दिया है। उन्होंने वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी से इजहार तशक्कुर किया है जिन्होंने इनकी मियाद के दौरान इनसे मुकम्मल ताउन किया था और इनकी मदद की थी। नजीब जंग के हैरत अंगेज फैसले के पसपर्दा वजूहात का फौरी तौर पर इल्म नहीं हो सका। नजीब जंग ने दिल्ली के अवाम से भी इनकी ताईद व मोहब्बत पर इजहार तशक्कुर किया। हुकूमत के खिलाफ पुरअज़्म राहुल गांधी ने आज वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी पर इनका मज़ाक़ उड़ाने पर जवाबी वार किया। राहुल ने कहा कि वज़ीर आज़म इनका मजाक उड़ा सकते हैं लेकिन इन्हें इनके खिलाफ आयद किए गए शख्सी करप्शन के इल्ज़ामात का जवाब देने की ज़रूरत है। उत्तर प्रदेश में जन आक्रोश रैली से खिताब करते हुए राहुल गांधी ने वज़ीर आज़म से कहा कि वो राहुल का चाहे जितना मजाक उड़ा सकते हैं लेकिन इन्हें इन सवालात के जवाब देने की ज़रूरत है जो उन्होंने उठाए हैं। राहुल ने जारहाना तेवर इख्तियार करते हुए कहा कि ये सवालात तन्हा उन्होंने नहीं बल्कि मुल्क के नौजवानों ने उठाए हैं। नौजवानों का यह एहसास है कि मोदी ने इन्हें रोजगार का वादा करते हुए धोखा दिया है। मोदी के खिलाफ इल्जामात पर मुश्तमिल कागजात लहराते हुए कांग्रेस के नायब सदर ने वज़ीर आज़म से कहा कि वो जवाब दें कि ये दस्तावेजात दुरुस्त है या नहीं। हुकूमत रियासत की अक़लियतों की तरक्की के लिए संजीदा इक़दाम कर रही है और जितनी रकूमत साबिक़ा हुकूमतें 5 साल में खर्च किया करती थी इतनी रकम मौजूदा हुकूमत अंदरून 1 साल खर्च कर चुकी है। डिप्टी चीफ मिनिस्टर जनाब मोहम्मद महमूद अली ने तेलंगाना कानून साज कौंसिल में जनाब मोहम्मद अली शब्बीर कायद अपोजिशन तेलंगाना कानून साज कौंसिल की जानिब से उठाए गए सवाल पर जवाब देते हुए ये बात कही। मोहम्मद अली शब्बीर ने साबिक़ा हुकूमत के हवाले दिए जाने पर एतराज़ करते हुए कहा कि जब रियासत में तेलंगाना राष्ट्र समिति इख्तिदार पर है तो वो क्या कर रही है, इससे वाकिफ करवाया जाए। उन्होंने हुकूमत की जानिब से 12 साबिक़ हुकूमत से तकाबुल पर हैरत का इजहार करते हुए कहा कि रियासत में इख्तिदार हासिल करने के बाद अक़लियतों से किए गए वादों की अदम तकमील के मुतालिक इस्तिफ़सार को साबिक़ हुकूमत से तकाबुल करते हुए नज़रअंदाज किया जा रहा है। हरीश राव रियासती वज़ीर आबपाशी ने वक्फ़े सवालात के दौरान जारी इस बहस में मुदाखलत करते हुए कहा कि तश्कील तेलंगाना के वक्त तेलंगाना महकमा अक़लियती बहबूद में सिर्फ 35 जायदादें मंजूरा थी और चीफ मिनिस्टर के चंद्रशेखर राव ने इख्तियार हासिल करते ही महकमा अक़लियती बहबूद की जायदादों में इजाफे का फैसला किया और इसे बढ़ाकर 135 किया गया, जिसमें 72 जायदादों पर ओहदेदार बरसर खिदमत हैं। माबाकी जायदादों पर तेलंगाना पब्लिक सर्विस कमीशन के जरिए बहुत जल्द तकर्रुरात का इलामिया जारी किया जाएगा। हरीश राव ने मजीद बताया कि हुकूमत रियासत के अक़लियतों की तरक्की के अहद की पाबंद है और रियासत में जारी अक़लियती बहबूद की स्कीमात पर मौसर अमलावरी के लिए महकमा अक़लियती बहबूद की जायदादों में इजाफा किया गया है। सदर जमहूरिया प्रणब मुखर्जी 10 रोज़ा तातीलात पर आज हैदराबाद पहुंचे। गवर्नर ESL नरसिम्हन, चीफ मिनिस्टर के चंद्रशेखर राव, मरकजी वजीर लेबर बंदारू दत्तात्रेय और दीगर सीनियर ओहदेदारों ने हकीमपेट एयरफोर्स स्टेशन पर इनका खैर मकदम किया। सदर जमहूरिया का क़याम राष्ट्रपति निलायम सिकंदराबाद में रहेगा जिसका साबिक़ नाम निज़ाम पैलेस था। ये 1860 में तामीर किया गया और 90 एकड़ के वसी व अरीज़ इलाके पर मुहित है। सदर जमहूरिया अपने क़याम के दौरान मुख्तलिफ प्रोग्राम्स में भी हिस्सा लेंगे। वो आज सिकंदराबाद में आर्मी कॉलेज ऑफ डेंटल साइंस के कन्वेंशन से खिताब करेंगे। रियासती हुकूमत की जानिब से शहर के अतराफ मौजूद नवाही इलाकों में खुश्क बंदरगाहों की तामीर अमल में लाई जाएगी। हुकूमत तेलंगाना रियासत में साहिल न होने के सबब शहर के नवाही इलाकों में खुश्क बंदरगाहें कायम करते हुए रियासत में हमल व नकल की सहूलतों में
بہتری پیدا کرنے کے متعلق منصوبہ بندی کر رہی ہے۔ ریاستی وزیر انفارمیشن ٹیکنالوجی و انڈسٹریز کے ٹی راما راؤ نے بتایا کہ ریاست میں 1000 تا 2000 ایکڑ اراضی کی نشاندہی کی جا رہی ہے تاکہ ان خشک بندرگاہوں کا قیام عمل میں لایا جا سکے۔ انہوں نے بتایا کہ اس سلسلے میں ماہرین سے مشاورت کے بعد جو نکات سامنے آئے ہیں ان کے مطابق شہر کے مشرقی یا جنوب مشرقی علاقوں میں ایک خشک بندرگاہ قائم کی جائے گی اور دوسری بندرگاہ کا قیام شہر کے مغربی حصے میں موجود نواحی علاقے میں عمل میں لایا جائے گا۔ چندران گٹا حملہ کیس میں روزانہ کی اساس پر جاری سماعت کے موقع پر ماہر گردے کے ڈاکٹر عبدالماجد عادل نے عدالت میں اپنا بیان قلمبند کروایا۔ انہوں نے بتایا کہ 30 اپریل 2011 کو رکن اسمبلی اکبر الدین اویسی کو اویسی ہاسپٹل کے آپریشن تھیٹر میں لایا گیا تھا اور انہیں وہاں طلب کیا گیا۔ گواہ نے بتایا کہ آپریشن تھیٹر پہنچنے تک مریض کو ٹیبل پر لٹھا دیا گیا تھا۔ ایک اور یورولوجسٹ ڈاکٹر کیشور گوڑ کی موجودگی میں اکبر اویسی کے پیٹ کا آپریشن کیا گیا۔ انہوں نے بتایا کہ پیٹ کے اندر کئی شدید زخم موجود تھے اور ان کا آپریشن کیا جانا بے حد ضروری تھا ورنہ مریض کی موت بھی واقع ہو سکتی تھی۔ ڈاکٹر ماجد عادل نے اپنے بیان میں بتایا کہ اپنے ساتھی ڈاکٹرز ڈاکٹر اعجاز حسین، ڈاکٹر بشیر احمد خان اور ڈاکٹر اشرف گوڑ کے میڈیکل سرٹیفکیٹ پر دستخط کیے اور اویسی ہاسپٹل کے میڈیکل سپرنٹینڈنٹ ڈاکٹر مظہر الدین علی خان نے یہ سرٹیفکیٹ جاری کیا۔ انہوں نے بتایا کہ زخمی رکن اسمبلی کا جنرل سرجری کے تحت علاج کیا گیا تھا۔ انہوں نے بتایا کہ وہ 2006 میں اویسی ہاسپٹل میں یورولوجسٹ کی حیثیت سے ملازمت حاصل کی اور گزشتہ 2.5 سال سے پرنسس اسرا ہاسپٹل میں خدمات انجام دے رہے ہیں۔ نوٹ بندی کے 44 دن کا وقفہ گزرنے کے باوجود بھی ملک بھر میں بینکوں میں ہجوم برقرار ہے۔ نظام آباد میں رقم حاصل کرنے کے لیے قطار میں ٹھہری ہوئی خاتون کو پولیس کانسٹیبل نے بری طرح زدوکوب کرنے پر یہاں موجود سینکڑوں افراد راستہ روکو احتجاج کرنا شروع کر دیا۔ تقریباً 1 گھنٹے تک بودھن روڈ پر راستہ روکنے کی وجہ سے ٹریفک درہم برہم ہو گئی اور سینکڑوں گاڑیاں سڑک کی دونوں جانب لمبی قطار میں ٹھہری رہی۔ تفصیلات کے بموجب مالا پلی سے تعلق رکھنے والی صبا بیگم آج رقم حاصل کرنے کے لیے اسٹیٹ بینک آف حیدرآباد اور راسلا پلی برانچ پر قطار میں ٹھہری ہوئی تھی اور قطار میں دھکم پیل ہوئی تھی تو حالات کشیدہ ہونے پر یہاں پر موجود خاتون پولیس کانسٹیبل نے صبا بیگم پر حملہ کرنا شروع کیا تو صبا بیگم نے پولیس کانسٹیبل کے ساتھ الجھ گئی اور بے وجہ مار پیٹ کرنے پر برہمی کا اظہار کیا تو خاتون کانسٹیبل برہم ہوتی ہوئے دیکھ کر یہاں پر موجود دوسرے پولیس کانسٹیبل صبا بیگم کو مارنا شروع کیا جس پر یہاں پر موجود تمام افراد نے احتجاج کرنا شروع کر دیا۔ اس خاتون کو آٹو میں بٹھا کر 2 ٹاؤن پولیس اسٹیشن منتقل کیا اور اس خاتون کو شدید ڈرا دھمکا کر خاتون کانسٹیبل سے معافی مانگنے کی ہدایت دی گئی۔ مرکزی حکومت نوٹ بندی کے 50 دن مکمل ہونے کے بعد بینکوں اور اے ٹی ایم سے رقم نکالنے کی حد میں اضافہ کرنے کا سنجیدگی سے جائزہ لے رہی ہے۔ تاہم نقد رقم نکالنے والوں کو سرچارج لگانے کا خطرہ بھی بڑھ گیا ہے۔ کالا دھن، بلیک منی، نقلی کرنسی اور دہشت گردی کا خاتمہ کرنے کے لیے بڑے نوٹوں کے چلن کو منسوخ کرنے کا اعلان کیا گیا مگر تمام منسوخ شدہ نوٹ بینکوں میں ڈپازٹ ہو جانے کے بعد نوٹ بندی کا فیصلہ اب نقد بندی میں تبدیل ہوتا نظر آ رہا ہے کیونکہ مرکزی حکومت ہندوستان کو کیش لیس سوسائٹی میں تبدیل کرنے کے لیے بڑے پیمانے پر اقدامات کر رہی ہے اور ملک کے تمام ریاستوں کو بھی اس جانب قدم بڑھانے کی ہدایت دے دی گئی ہے۔ موثوق ذرائع سے پتہ چلا ہے کہ مرکزی حکومت 30 دسمبر کے بعد بینکوں سے ڈپازٹ نکالنے کی حد میں اضافہ کر سکتی ہے مگر اس کے لیے بھی کئی شرائط لگانے کی حکمت عملی تیار کی جا رہی ہے۔ پہلے عوام کو کریڈٹ کارڈ، ڈیبٹ کارڈ، اے ٹی ایم کے استعمال پر ٹیکس عائد کیا جاتا تھا۔ اب بینکوں سے نقد رقم نکالنے یا مقرر کردہ حد سے زیادہ لین دین نقد رقم کی شکل میں کرنے کی صورت میں 2 تا 5% ٹیکس عائد کرنے پر غور کیا جا رہا ہے۔ ان شرائط کی روشنی میں بینکوں سے روزانہ 50,000 روپے اور اے ٹی ایم سے 15,000 روپے نکالنے کی اجازت دی جا سکتی ہے۔ تاہم اس معاملے میں مرکزی حکومت نے سرکاری طور پر کوئی قطعی فیصلہ نہیں کیا۔